नरेंद्र मोदी इस वक्त वहाँ के भगवान बने हुए हैं बेसिकली। अब देखें कि जिस तरह आज के इलेक्शन में चीज़ें आई और जिस तरह फिर ममता बनर्जी ने आके अपील की और उसने कहा कि रिग्ड किया जा रहा है, इवन दैट उसकी अपनी सीट को हराया जा रहा है, जो कि सारे दिन के रुझानात और रिजल्ट्स में उसको लीड में दिखाया जा रहा था, अब जाके उसको भी हरवाया जा रहा है, क्योंकि वो एक मॉरल सिंबल है वहाँ पे बंगाल में कि ये है जो बीजेपी की सबसे बड़ी यहाँ पे मुखालफ थी, तो उसको तो हरवाना लाजमी है। बीजेपी एक कट्टर किस्म की मजहबी जमात है। बिल्कुल। पाकिस्तान में आज तक मज़हब के नाम पर वोट नहीं किसी ने दिया, नहीं दिया। पाकिस्तानी अवाम में मजहबी जमातों को अवाम पीछे रखती हैं। इस वक्त बीजेपी जो है वो पूरे इंडिया पर यूँ कैप्चर करके पूरे सिस्टम को बैठी हुई है। जिस तरह से फिल्मों में बिल्कुल पॉलिटिक्स की जाती है, वहाँ पे हीरो जो है पूरा सिनेरियो चेंज कर देता है, हीरो विलन्स के साथ किस तरह लड़ता है और पूरी एक प्लानिंग करता है कि एक चीज़ को बारीकी से डिटेलिंग, जिसे हम कहते हैं कि डिटेलिंग के साथ चीज़ों को दिखाया था। विजय ने वही जो है ना वो तरीकाकार इख्तियार किया है। शुजात भाई, भारत की मुख्तलिफ स्टेट्स में इलेक्शन चल रहे हैं और वेस्ट बंगाल की जो स्टेट है वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी, जो मोदी साहब की पार्टी है, वो बहुत सी लीड से उन्होंने विक्ट्री हासिल करने की तरफ जा रहे हैं। ये वो स्टेट है जहाँ पे ममता बनर्जी जो कि पिछले 15 सालों से वहाँ पे उनकी हुकूमत थी और काफ़ी मकबूल थी वो वहाँ पे, लेकिन यहाँ से भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत ही बड़ी लीड हासिल की और मुबैना तौर पर उन पे ममता बनर्जी की पार्टी और वो भारत का मीडिया, जो कि गोदी मीडिया नहीं है, उनकी तरफ से इल्ज़ामात लग रहे हैं कि वहाँ पे बड़ी हायर सतह पे रिग्ड किए गए हैं इन इलेक्शन को भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। तो इस चीज़ को कैसे आप देखते हैं कि उनके ऊपर पहले भी इल्ज़ामात लगते रहे हैं कि जो वहाँ का इलेक्शन कमिश्नर है वो टोटली भारतीय जनता पार्टी और मोदी के अंडर है और वहाँ पे वोटर लिस्टों में जिस तरह से धांधलियाँ की जाती हैं उन पे इल्ज़ामात लगते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए क्या आप ये समझते हैं कि क्या इंडिया में अभी भी डेमोक्रेसी है? पाकिस्तान में अगर डेमोक्रेसी हो सकती है तो अगर उस रूल को फॉलो करें तो इंडिया में डेमोक्रेसी है, तो यहाँ से शायद स्ट्रॉन्ग है। तो रही बात मोदी की, देखें जैसे ही मोदी पिछले 2000 तकरीबन 15 साल उसको भी होने को हैं, तो वो आया है, उसने बड़ी एक तरतीब से शातराना जिस तरह से पोलराइजेशन वहाँ पे पैदा की है और जिस तरह से मज़हब का उसने कार्ड खेला है। आपको पता है कि बीजेपी एक कट्टर किस्म की मजहबी जमात है। बिल्कुल। और इससे सबसे पहले तो ये हुआ कि जो हमारे लोग इंडिया के रोमांस में मुब्तला थे, यहाँ से ख़ास तौर पे लिबरल्स और ख़ास तौर पे कुछ लेफ्टिस्ट, वो इंडिया के रोमांस में आपको पता है बड़े मुब्तला रहते थे। वो कहते थे वहाँ सेकुलरिज्म है, वहाँ इक़दार हैं, देखें जी यहाँ ये मजहबी स्टेट बन गई है। पाकिस्तान में आज तक मज़हब के नाम पर वोट नहीं किसी ने दिया, नहीं दिया। पाकिस्तानी अवाम में मजहबी जमातों को अवाम पीछे रखती हैं। लेकिन वहाँ पर आप देखें कि आज तकरीबन 78-79 साल हो गए हैं पार्टीशन को या गोरों से आज़ाद हुए हुए, आज मज़हब का कार्ड और भी शिद्दत से इंडिया में खेला जा रहा है, दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। तो वहाँ पर ये शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। अब देखें कि बंगाल की जो आपने बात बताई, उससे पहले बिहार में इलेक्शन हुए थे, उससे पहले उड़ीसा में जो चीज़ें हुई, वहाँ पर अब सिर्फ ये नहीं जो आपने बताया गोदी मीडिया का, पूरी दुनिया के सामने चीज़ों है कि इस वक्त बीजेपी जो है वो किस तरह से पूरे इंडिया पर यूँ कैप्चर करके पूरे सिस्टम को बैठी हुई है। एक तो वहाँ पर आपको पता है बेरोज़गारी और गुर्बत बहुत ज़्यादा है, जहालत बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर उसने बड़े एक तरीके से शातिराना खेल खेलते हुए, अब जो आपने बताया कि इलेक्शन कमिश्नर, अब इलेक्शन कमिश्नर आप देखें कि बंगाल में 27 लाख वोटर लिस्टों से निकाल दिए। अब पूरा सिस्टम जो है इस वक्त साथ दे रहा है नरेंद्र मोदी का। नरेंद्र मोदी इस वक्त वहाँ के भगवान बने हुए हैं बेसिकली। अब देखें कि जिस तरह आज के इलेक्शन में चीज़ें आई और जिस तरह फिर ममता बनर्जी ने आके अपील की और उसने कहा कि रिग्ड किया जा रहा है, इवन दैट उसकी अपनी सीट को हराया जा रहा है, जो कि सारे दिन के रुझानात और रिजल्ट्स में उसको लीड में दिखाया जा रहा था, अब जाके उसको भी हरवाया जा रहा है, क्योंकि वो एक मॉरल सिंबल है वहाँ पे बंगाल में कि ये है जो बीजेपी की सबसे बड़ी यहाँ पर मुखालफ थी, तो उसको तो हरवाना लाजमी है। अब आप देखें कि हैरतनाक बातों पे जहाँ पर मुस्लिम अक्सरियती जो अजला हैं वहाँ पर भी, जो पिछले 2021 के इलेक्शन में भी बीजेपी को सिर्फ 5-6 सीटें मिली थी, वहाँ पे
45% सीटें वहां से निकाल ली हैं, जबकि मुस्लिम अक्सरियती वोट ममता बनर्जी को मिला है। जबकि अगर जितने हम देख रहे थे, जितने रुझानात थे, जितने एग्जिट पोल थे, वो सब के सब ममता बनर्जी को जीतता हुआ दिखा रहे थे। इलेक्शंस के दोनों जो मराहिल हुए हैं, उन दोनों मराहिल में 23 अप्रैल वाला भी और 29 अप्रैल वाला भी, वहाँ पर सारे एग्जिट पोल ये बता रहे थे कि ममता बनर्जी जीत रही हैं, क्योंकि ममता बनर्जी ने किसानों में, मजदूरों में और मुसलमानों के लिए बहुत काम किया। आप देखें कि अगर इलेक्शन कैंपेन को आप देखें, वहाँ पे इलेक्शन कैंपेन में तमाम सूबों के उसने अपने जितने चीफ मिनिस्टर्स थे वो वहाँ पे भेज दिए। योगी आदित्यनाथ हो गया, अमित शाह वहाँ पे था, मोदी खुद वहाँ पे जनाब ड्रामेबाजियाँ, फुटबॉल खेल रहा है और वहाँ पे जनाब वो उनकी वो झालमुरी खा रहा है और वहाँ पर मंदिर में जा रहा है, वहाँ पे अजीब अजीब हरकतें करता हुआ वहाँ पे हमें दिखाई देता है। खैर वो उनकी सियासत है, वो सियासतदान ये काम ना करें तो फिर सियासतदान क्या हुए। लेकिन असल चीज़ देखें कि वहाँ पर सबसे पहली जो प्री पोल रिगिंग वहाँ शुरू होती है, जो बिहार में भी शुरू हुई, जो हर जगह शुरू हुई, अभी पंजाब के क्योंकि 7-8 महीने बाद इलेक्शन है, पंजाब में भी उन्होंने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। राघव चड्ढा और उसके साथ जो 6 उनके टोटल 7 उनके एमएलए राज्यसभा के जो लोग हैं, उन्होंने आम आदमी पार्टी को छोड़ा है। ये उसी की है, क्योंकि ईडी ने उनको नोटिस भेजे तो उन्होंने कहा कि जी ठीक है, वॉशिंग मशीन में चले जाओ, सीधी हो जाएंगी चीज़ें। जैसे पाकिस्तान में हुआ, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो बंदे थे, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो पाक भी हो गए, साफ भी हो गए, करप्ट भी नहीं रहे, गद्दार भी नहीं, सब कुछ हो गए। बिल्कुल ऐसा ही वहाँ पे सिनेरियो चल रहा है इस वक्त। वहाँ पर ईडी, जो जिस तरह हमारे यहाँ नैब है, ईडी का नोटिस जाता है करप्शन पर, और जनाब अगले दिन बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जनाब बीजेपी में जाता है, तो उसको जनाब सारी सफाइयाँ साफ़ सुथरा होकर वो सामने आ जाता है। फिर वहाँ पे आप देखें कि बंगाल में इलेक्शंस का जो पहले ही 2011 में एक भी सीट वहाँ पर खाता भी बंगाल में बीजेपी नहीं खोल सकी थी। फिर 15 साल से वहाँ पर ममता बनर्जी काम कर रही थी, और ममता बनर्जी ने जिस हुकूमत को हटाया था वो 30-35 साल से हुकूमत में थी। ममता बनर्जी एक दबंग खातून है, और ममता बनर्जी की जो मज़ाहमती तहरीक है वो बड़ी मतलब देखने को, पढ़ने के काबिल है। तो वहाँ पर उन्होंने जनाब जो पैरामिलिट्री फोर्स हैं उनकी वफाकी, उनको तैनात कर दिया इन इलेक्शंस में, ये भी बहुत बड़ा था। फिर 27 लाख उनका वोट जो है वो काट दिया गया। अब यहाँ पर पूरा सिस्टम किस तरह से नरेंद्र मोदी का साथ दे रहा है कि यही जब लेके ममता बनर्जी और दूसरे जो हैं लेके सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे कि देखें 27 लाख लोगों का वोट, और 27 लाख वो वोटर हैं जिन्होंने पिछले इलेक्शंस में कहीं ना कहीं वोट कास्ट किया हुआ है। और आप हैरतनाक तौर पे देखेंगे कि वहाँ पर सुभाष चंद्र बोस की फैमिली जो है, उनके वोटर भी जो हैं उन्होंने काट दिए हैं। यानी कि वो भी मान रहे हैं कि नहीं, ये भी घुस बैठेंगे, क्योंकि नरेंद्र मोदी का ये नारा है ना कि यहाँ पे घुस बैठिए हैं बंगाल में बांग्लादेश वाले, इनको निकालना है, घुस बैठियों ने हालात ख़राब कर दिए हैं। योगी आदित्यनाथ कहता है हम यहाँ इसको काबे की ज़मीन नहीं बनने देंगे, मदीने की नहीं बनने देंगे, कट्टर मुल्ला की नहीं बनने देंगे। अच्छा शहजाद भाई, ये एक ऐसा उनकी स्टेट है जो कि लिटरेट है, मतलब जहाँ पे समझा जाता है कि ये पढ़े लिखे लोगों की स्टेट है, इसमें इस तरह से मोदी कर रहे हैं। और अगर वैसे एक शेर भी है ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एक बार में नहीं होता। तो इसमें अगर देखा जाए तो जिस तरह से बीजेपी वहाँ पे रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को वक्त के साथ साथ बढ़ा रही है, उसके बाद जो मोदी हैं जो कि अपनी तीसरी टर्म में है, और वो इस तरह से जो भी इंतखाबात आ रहे हैं उन्हें रिग्ड करके वहाँ पे जीते जा रहे हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि वक्त के साथ साथ वहाँ पे भी एक डिक्टेटरशिप की सूरत हाल वहाँ पे हमें देखने को मिलेगी? क्योंकि वहाँ के जितने भी अमीर तरीन लोग हैं, अडानी अंबानी, वो भी बीजेपी की सपोर्ट में है। तो इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं? देखें, बेसिकली जो इनका पूरा का नैरेटिव है वो ये कहते हैं कि हिंदुत्व, कि ये हम बाकायदा हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, यानी कि हिंदू रियासत बनाएंगे। अब देखें ना, अभी भी जब नक्शा बीजेपी जारी करती है हिंदुस्तान का, वहाँ पर जहाँ जहाँ इस वक्त बीजेपी इलेक्शन जीत रही है, उसको वो भगवा या वो जो उनका कलर है वो ऑरेंज कलर, वो उसका निशान बना देते हैं। बाकी हर जगह पे कहीं ग्रीन और कहीं पे दूसरे रंग, वहाँ पे भगवा बनाते जाते हैं। ये एक सिंबल है कि ये यहाँ पर ये अभी तक हिंदू रियासत नहीं बनी, हिंदू लाज नहीं आए, यहाँ पे नहीं आए। लेकिन आप देखें कि सियासत क्या चीज़ है। अब सियासत में जनाब उन्होंने, क्योंकि आपको पता है कि इधर शुमाली हिंदुस्तान वाले जो है वो मोस्टली जो हैं वो शाकाहारी होते हैं, वेजिटेरियंस होते हैं, लेकिन वहाँ पर उन्होंने वोट हासिल करने के लिए वहाँ पे उन्होंने मछली भी खाना शुरू कर दी, अंडे खाना शुरू कर दिए, तकरीरों में उसका प्रचार करना शुरू कर दिया। तो ये सियासत है कि जब मज़हब
پھر جب آپ کو ووٹ چاہیے ہوتا ہے, پاور چاہیے ہوتی ہے, تو آپ مذہب کو بھی تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں, یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہوتا. یہ بات درست ہے کہ جب سے نریندر مودی آئے تو وہ ایک ہندو راشٹر, ہندوتوا کا پورا وہ ہے. اس وقت یہ دیکھیں کہ بنگال میں 32-33% مسلمان ہیں. یہاں پر ایک بہت بڑا تصادم ہوگا. آج بھی جب اناؤنس ہو رہے تھے الیکشن, تو اس کے بعد بی جے پی کی پارٹی نے جو ممتا بنرجی کی پارٹی کے ہیڈ کوارٹرز ہیں جہاں پہ تھے, ان پر بہت بڑے مار دھاڑ اور تشدد کی ہے. وہاں پیراملٹری فورسز کو وہاں پہ لاٹھی چارج کرنا پڑا ہے. تو وہاں پر اب مسلمانوں کے لیے ایک سختی کا سما ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن بنگال کی ایک خاصیت یہ رہی ہے کہ بنگال جو ہے نا, وہ کسی کا بہت لمبا اس طرح سے متقد نہیں ہو جاتا. بنگال میں بہت جلدی چیزیں ہوتی ہیں. تو ایک مینیپولیشن کے ساتھ چیزوں کو کیا گیا. ممتا بنرجی نے کہا کہ ہماری تقریباً 70 سیٹوں پر ابھی تک الیکشن جو ہے اس کی سپیڈ روکی ہوئی ہے. تو یہ بہت بڑی دھاندلی ہے. اور جس طرح سے بہار میں انہوں نے کیا ہے, ایک تو جناب الیکشن سے 2 راتیں پہلے یہ جناب خواتین کی اور مردوں کے جناب اکاؤنٹس میں پیسے کر دیتے ہیں, وہ ساری چیزیں کرتے ہیں, لوگ اس میں دھڑا دھڑ پڑ جاتے ہیں. لیکن بنگلہ دیش مغربی بنگال کا جو ہے نا, وہ تھوڑا سا ایشو اور ہے. مغربی بنگال میں ممتا بنرجی آرام سے بیٹھنے والی لیڈر نہیں ہوگی. ممتا بنرجی اب سپریم کورٹ جائے گی, ممتا بنرجی شور کرے گی. ایون دیٹ ممتا بنرجی دھرنا لے کے دلی بھی جا سکتی ہے. تو یہ شاید وہ ریاست ہو جس میں بی جے پی کی گلی کی ہڈی بھی بن سکتی ہے. اصل صورتحال یہ دیکھنا ہے کہ پورے اس ساؤتھ ریجن میں آپ دیکھیں کہ اگر کیرلا میں بھی الیکشن تھے, تمل ناڈو میں بھی الیکشن تھے, آسام میں ان سب الیکشن تھے, تو ان پر ساؤتھ ریجن میں جو ہے نا, یہ پہلے ہی کبھی بھی یہاں کی جو شمالی بڑی پارٹیاں ان کو اس طرح سے قبول نہیں کرتے تھے. جو شہزاد بھائی, یہ تو رہی بات ویسٹ بنگال. کسی کے ساتھ ساتھ وہاں پہ مختلف اور بھی اسٹیٹس میں الیکشنز ہوئے. کیرلا, جہاں سے ابھی تک خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں سے کانگریس ایک واضح لیڈ سے آگے جا رہی ہے. اور تمل ناڈو, تو وہاں سے جو ایکٹر وجے ہیں, انہوں نے ایک بہت ہی واضح کامیابی, وہاں سے ایک بڑی کامیابی حاصل کر رہے ہیں. ابھی تک کے جو الیکشن ریزلٹس آ رہے ہیں, مطلب انہوں نے تقریباً 1.5-2 سال پہلے اپنی پولیٹیکل پارٹی بنائی, اور 2 سالوں میں ہی وہ اب اس سچویشن میں آ رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ بنانے جا رہے ہیں. دیکھ بالکل ساؤتھ میں پہلے بھی جو ہے, ساؤتھ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی لٹریسی ریٹ تقریباً 100% ہے. بالکل. ساؤتھ میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان کا ریلیجیسلی بھی وہ اس طرح سے چیزیں یہاں شمالی والوں کی طرح اس طرح سے نہیں ہیں. نارتھ انڈیا کی طرح چیزیں اتنی کٹر نہیں ہیں مذہبی طور پہ. ان کے مذہبی بھی تھوڑے سے اقدار تھوڑے سے مختلف ہیں, اور سیاسی طور پہ تو وہ چیزیں بہت ساری ڈفرینس ہیں. وہ اپنی وہیں پہ چیزوں کو ریجنل پارٹیز ریجنل زیادہ تر وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ اوپر ڈومینیٹ کرتے ہیں. اب دیکھنا یہ کہ دیکھیں ہندوستان میں جو اس وقت ان کا الیکشن کمیشن ہے, وہ سمجھیں جس طرح کے الیکشن کمیشن کے اس وقت 2024 میں الزامات پاکستانی الیکشن کمیشن میں تھے کہ پوری طرح الیکشن کو کس طرح مینیج کرنا ہے. فارم 47 کے تحت جیت رہا ہے تو جیتتا رہے, کوئی پرواہ نہیں. احتجاج کر رہے ہیں, کوئی پرواہ نہیں. اچھا پارٹی کا وہ چھیننا ہے, کوئی پرواہ نہیں. تو اس وقت صورتحال وہاں پہ بھی یہی ہے. وہاں کا جو الیکشن کمیشن ہے تو ان کا بھی حالت یہی ہے. تو اس وقت وجے جو ہے تمل ناڈو میں, تمل ناڈو آپ کو پتہ ہے کہ ایک وہاں کا بڑا سلجھا ہوا صوبہ ہے, سلجھی بھی وہاں پہ ہے, اور وہاں پہ جو ایکٹرز ہیں ان کو ویسے بھی بہت پاپولیرٹی حاصل ہوتی ہے. اور وجے جو ہے, وجے نے صرف 2 سال پہلے اپنی پارٹی رجسٹرڈ کروائی. لیکن یہاں پر یہ بڑی عام چیز ہے کہ اس نے جس طرح سے فلموں میں بالکل پولیٹکس کی جاتی ہے, وہاں پہ ہیرو جو ہے پورا سینیریو چینج کر دیتا ہے. ہیرو ویلنس کے ساتھ کس طرح لڑتا ہے, اور پوری ایک پلاننگ کرتا ہے کہ ایک چیز کو باریکی سے, ڈیٹیلنگ جسے ہم کہتے ہیں کہ ڈیٹیلنگ کے ساتھ چیزوں کو دکھایا تھا. وجے نے وہی جو ہے نا وہ طریقہ کار اختیار کیا ہے. وجے نے اپنے جو نعرے دیے, ایک تو وہاں ریلیجیس ہارمنی کی اس نے بات کی ہے, اور پھر وہاں پہ لوگوں کو یعنی کہ منتھلی اکوموڈیٹس, اور پھر ڈیزل جو ہے پیٹرول وہ بھی سبسڈی پہ دینے کا اعلان کیا. پتہ نہیں یہ ایران جنگ کے بعد وہ اس پہ قائم رہیں گے یا نہیں. لیکن وہاں پہ جو اس نے کمپین چلائی ہے, اس کمپین کو وہ ایک ہر پولیٹیکل پارٹی کے لیے وہ میرا خیال ہے کیس اسٹڈی ہونا چاہیے کہ اس نے ایک تو ہولوگرام کا بہت اس نے بے دریغ استعمال کیا. ہولوگرام کے ذریعے اگر یہاں پہ ہے تو دوسرے شہروں میں بھی وہ موجود تھا. پھر اس نے باڈی ڈبل یوز کیے اپنے. پھر اس نے جناب جس طرح سے اس نے سلوگنز دیے, اس کا آپ کو پتہ ہے کہ انتخابی نشان سیٹی تھا. سیٹی کے لفظ کو اس نے اس طرح سے استعمال کیا کہ بچوں کو کہتا تھا کہ یہ سیٹی آپ نے اپنے والدین کے کانوں میں بجاتے رہنا ہے جب تک کہ وہ ووٹ نہ دے دیں سیٹی کو. مطلب یہ ایک اس نے نوجوانوں میں, یوتھ میں, جن زی میں خاص طور پہ بہت پاپولر ہوا ہو. اب دیکھیں 1.5 سال پہلے اس کی پارٹی رجسٹر ہوتی ہے. پہلی ہی ریلی میں تقریباً 3-3.5 لاکھ لوگ شریک ہوتے ہیں. اور ڈیفینیٹلی جب اب نئے آتے ہیں,
اب یہ ہے وہ سیکھنے کی چیز جو میں اہم بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں بھی کچھ لوگ جوانوں کے نام پر یہاں بیوقوف بناتے ہیں، پھر کچھ پرسن اسپیسیفک ان کے الزامات تک ہی سیاست رہ جاتی ہے۔ میں اقرار الحسن کی بات کر رہا ہوں، میں جواد احمد کی بات کر رہا ہوں، میں اور جو جوانوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں میں ان کی بات کرتا ہوں۔ جب آپ دیکھیں اس وقت 56-57 سال عمر ہے وجے کی، اور اس کا باپ عیسائی اور والدہ اس کی ہندو ہے، تو اس نے وہ فیملی اس کی پوری فلمی ہے۔ اسی طرح اقرار الحسن نے جو کہا کہ میں نوجوانوں کو یہ کر دوں گا، میں نوجوانوں کے لیے آیا ہوں، میں نوجوانوں کو پرائم منسٹر بنا دوں گا، نوجوانوں کو وزیر اعلیٰ بنا دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، لیکن سب سیاست گھوم کے آتی ہے تو عمران خان گھٹیا ہے، عمران خان یوں ہے، عمران خان یہ ہے، بشرا بی بی یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ۔ جب آپ 2 سال میں اس نے پارٹی بنائی اور اس نے نوجوانوں کو اٹریکٹ کیسے کیا؟ اپنے پروگرام کے ذریعے اس نے نوجوانوں کو کچھ نہ کچھ امید دی، اس نے نوجوانوں کو پروگرام دیا، اس نے نوجوانوں کو منشور دیا، اس نے نوجوانوں کو امید دی، اور اس پروگرام کی جب نوجوانوں کو جنزی کو سمجھ آئی تو وہ اس کے پیچھے دھڑ دھڑ کھڑے ہو گئے۔ اب اسی طرح اقرار الحسن کی پاپولیرٹی تو ہے، لوگ اس کو جانتے تو ہیں، لیکن پروگرام کیا ہے؟ صرف عمران خان، عمران خان کو غلط کہنا ہے، عمران خان کو ٹھیک کہنا ہے، عمران خان کو یہ کہنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے الجھتے رہنا ہے۔ یہ تمام توانائیاں جو اقرار الحسن نے ان کے فلاں یوٹیوبر اور فلاں یوٹیوبر اور جی یہ صحافی سے لڑو، اس صحافی سے لڑو، اس صحافی سے لڑو میں تمام توانائیاں اس پہ ضائع کرنا شروع کر دی۔ شاید اگر وہ ایشوز پہ بات کرتے اگر وہ، یہ ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا کہ اگر وہی اقرار الحسن اور اگر وہی جواد احمد پروگرام دیتے نوجوانوں کو کہ یہ ہے لاہ عمل، یہاں تک پہنچنا ہے، ہمیں اقتدار اس لیے لینا ہے کہ ہم نے لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں۔ اب جو بالکل اینڈ پہ آ کے آپ کا لاسٹ ٹارگٹ جو آپ نے دیا وہ یہ ہے کہ جناب پی ٹی آئی ناکام ہوگی، عمران خان کو ہم بچائیں گے، عمران خان کو ہم جیل سے نکالیں گے۔ ان پروگرامز پر یہ اگلی جنریشنز آپ سے بے وقوف بننے والی نہیں ہے۔ تو اسی طرح لیکن پھر ایک اور ٹرننگ پوائنٹ بھی، یہ پورا یہ الیکشنز جو آج ریزلٹس اناؤنس ہو رہے ہیں یہ پورے فلمی الیکشنز ہو رہے ہیں، یہاں پہ پورا ایک رنگ نظر آ رہا ہے۔ اب دیکھیں کیرلا میں 10 سال کے بعد کانگریس جو ہے وہ دوبارہ پھر کہیں پہ اقتدار میں آ رہی ہے۔ پورے ہندوستان سے کانگریس صاف ہو چکی ہوئی تھی، کانگریس ہار چکی ہوئی تھی، بلکہ راہل گاندھی پر تو اب الزامات اور میمز ہی یہی بنتی تھی کہ یار بڑا جگرے والا بندہ ہے، ہر بار ہار جاتا ہے پھر آ جاتا ہے، ہر بار ہار جاتا ہے پھر آ جاتا ہے۔ لیکن کیرلا شاید اب اس کا وہ کھڑکی ہوا آنے کے لیے آ چکی ہے۔ وہاں پہ ششی تھرور کی آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسٹیٹ ہے، تو وہاں کابل بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے ششی تھرور، تو وہ ہے۔ اب کیرلا میں کانگریس آئی ہے، اب کانگریس کو تھوڑی سی امید نظر آ گئی، کیونکہ کانگریس نے، راہل گاندھی نے پچھلے جو 5-6-7 سال میں جس طرح سے کمپین کیا ہے، جس طرح سے وہ لوگوں میں آیا ہے، تو لوگ اس کے ساتھ جڑ رہے تھے۔ تو اب وہاں سے شاید اگلی اسٹیٹس میں جو ہوں گے وہاں پہ کیا کارکردگی کرتی ہے کانگریس، لیکن اب کانگریس کے لیے تھوڑے راستے بننا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن بنگال میں مودی کا جیتنا ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے۔ اب یہ کیا رخ اختیار کرے گا، کیونکہ بنگال کا وہ قلعہ تھا جس کو فتح کرنے کے لیے غزنی کی طرح جو ہے، غزنوی کی طرح بار بار حملے کر رہی تھی بی جے پی، لیکن وہ فتح نہیں ہو رہا تھا۔ بالآخر پورے آئی ایس آر اور ای ڈی، الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ اور سارے ان کے جو جتنے بھگت ہیں، جتنے ان کے مندر ہیں، سارے ہیں، مذہب ہے، سب کو ملا کے بالآخر اس نے وہاں پہ بہت بڑا شگاف ڈال دیا ہے۔ اب آئندہ چیزوں کو کس طرح سے مینج کیا جائے گا یہ دیکھنے کی، آپ کو پتہ ہے کہ یہاں لیفٹسٹوں کی بہت لمبا عرصہ حکومتیں رہی ہیں، وہاں کے لیفٹسٹ یہاں لمبا عرصہ چلے ہیں، جس کے بعد پھر ممتا بنرجی نے ان کے قلعے میں شگاف ڈالے تھے۔ تو اب یہ صورتحال کہاں جائے گی یہ دیکھنے سے تعلق رکھے گا۔